Give me that beep beep, that toot toot. Running our hands through my fro, bouncing on 24. Why they stand on? Is the remix to Ignition hot and fresh? Oh, Не могу, Тварина. Я тебя очень прошу. Не могу, Тварина. Где что? Как тебе хуй моего мужа? Эл. Как тебе хуй моего мужа? Мама, не бали гиди ура, гамсун тла. Кехи мито бапгара рапте сай долка дайца. Кехи мито бапгара рапте сай долки дайца. Барай пери экантама. Барай пери экантама. Рунута чадайца. Рунута чадайца. तपाईले हरियो चस्मा लगाएर किन आउनुभएको अनि म्याम हैन अब चस्मा साथीहरुले चस्मामै जा म्याम अलिक अट्र्याक्सन उस्तो हुन्छ खास म्याम तपाईले भेटि म्यामको लागि मैले एउटा के हुन्छ बरु म्यामको लागि भनेर एउटा तपाईले बाहिर हाम्रो रीमा जीको लागि पनि गाइसक्नु भयो होला गीत हैन म त सबैले एन्टरटेन गरिरहेछु सबैले एन्टर गर्नुभएको छ हाम्रो गिटारको स्ट्रिङ भएछ के सर एउटा एउटा लास्ट एउटा ल ल लास्ट चान्स है लास्ट चान्स ओके यो यो चान्स आमा तिम्रो माया आँसुमै रह्यो बाबा तिम्रो आमा बनाइदिएको इन्दिरालाई नेपाली गीतहरू सर अब